बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, अमेरिका मुज़ाकरात की मेज़ से क्यों उठा? अब इस हवाले से जो राज की बात है वो दुनिया के सामने आहिस्ता आहिस्ता आ रही है और अमेरिका ने मुतालबा किया था ईरान से यूरेनियम अफसूदगी के हवाले से, और ये दावा ऐसा था जिसे ईरान ने मानने से इनकार कर दिया। अमरीकी ज़राए ये बताते हैं कि हालिया मुज़ाकरात के दौरान अमरीका ने ईरान से मुतालबा किया कि वो 20 साल के लिए यूरेनियम अफसूदगी बंद कर देगा, ताहम ईरान ने इसकी मुखालफत की और सिर्फ एक मुख्तसर मुद्दत की पेशकश की। यूरेनियम अफसूदगी और ईरान के मौजूदा जो ज़ख़ीरे हैं, स्टॉक पाइल है, इस पर इख्तलाफ बाकायदा बुनियादी वजह बना है और अमेरिका ये कह रहा था कि सारे के सारा जो ज़ख़ीरा है इसे हमारे हवाले किया जाए, इंटरनेशनल एजेंसीज़ के हवाले किया जाए, जिसे अमेरिका कि इस मुतालबे को मानने से ईरान ने इनकार कर दिया। दोस्तों, ट्रंप ने भी बयान दिया था, आपको याद होगा कि मुज़ाकरात के दौरान ईरान के साथ मुतादिद निकात पर इतफाक हुआ, बहुत सी बातों पर समझौता हो चुका था, लेकिन यूरेनियम के मामले पर इतफाक नहीं हो सका। यूरेनियम एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर अमेरिका दुनिया को ये बताना चाहता है कि हमारा मौक़िफ़ पहले दिन से ये था कि हम एक ऐसे मुल्क को जिसकी हुकूमत को हम तस्लीम नहीं करते, उनके तर्ज़ हुकूमत, तर्ज़ जो सियासत है उसके साथ हम नहीं खड़े और वो दुनिया के साथ सिंक नहीं होते, तो हम ऐसे मुल्क को जो हमारी सालमियत के लिए ख़तरा है एटम बम रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। तो उस धमकियों के साथ मुज़ाकरात भी साथ साथ चल रहे हैं और CNN ने इसको रिपोर्ट किया और इस रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप हुकाम ईरान के ओहदेदारों के साथ जंगबंदी ख़त्म होने से कबल अगले हफ्ते मुमकिना तौर पर दूसरी बिलमुशाफा मुलाकात पर गौर कर रहे हैं, और ताहम मनसूबाबंदी अभी इब्तदाई मरहले में है और गैर यकीनी की इस वक्त सूरत हाल है। देखें, ये खबर इससे पहले भी मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ कि JD वेंस ने एक फ़ोन किया जहाज़ में बैठकर नेतन्याहू को और उस पूरी सिचुएशन के हवाले से अपडेट किया, और उस वक्त ये जुमला कहा गया कि ये जो ईरान यूरेनियम वाला मामला है, जब तक इसको हल नहीं करता हम इनके साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, और ये एक बुनियादी वजह बना है। अब ईरान को ये समझ में आ गई है कि यूरेनियम को हमारे से हासिल करना चाहते हैं और हमारी सलाहियत को ख़त्म करेंगे। देखें, ये जंग 5 साल तक जारी रहे, 10 साल तक जारी रहे, लेकिन ईरान अब ये समझ चुका है कि अगर हमने ये यूरेनियम जो हमारे पास एक ज़ख़ीरे की शक्ल में मौजूद है, ये अमेरिका, नेतन्याहू या फिर किसी इंटरनेशनल एजेंसी के हवाले कर दिया, तो ये हमारे वजूद के ख़िलाफ़ अपनी पूरी कार्रवाइयाँ, अपना हमारा जो एग्जिस्टेंस है इसे मिटाने की कोशिश करेंगे, और हमारे पास एक तरह से ये एक सेफ्टी मैयर है जो हम ईरान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे, लेकिन हम अमेरिका के हवाले किसी सूरत नहीं करेंगे। दोस्तों, दूसरी तरफ ट्रंप ने धमकी दी कि ईरानी बहरिया के 158 बहरी जहाज़ों को तबाह कर दिया गया। आपको याद होगा कि इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के बारे में भी इस तरह की बातें कर चुका है, और डोनाल्ड ट्रंप की खुसूसियत है कि ये हालात को, वाक़यात को और तारीख़ को बदल देता है। नाकाबंदी के ऊपर नाकाबंदी होगी, ऐसे जहाज़ जिन पर ईरानी तेल मौजूद होगा हम उनको टारगेट करेंगे और किसी सूरत भी इन्हें आपने हुर्मुज़ से गुजर कर अपनी जो डेस्टिनेशन है उसकी तरफ नहीं जाने दिया जाएगा। ट्रंप ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बातचीत के दौरान जब सदर ट्रंप से इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान मज़ीद मुज़ाकरात के मुतालिक पूछा गया, तो डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना था कि ईरान बहुत बेताबी से मुआहदा करना चाहता है। ईरान के पास जोरी हथियार नहीं हो सकते। हमारे दरमियान बहुत सी चीज़ों पर इतफाक़ हो गया था, लेकिन वो इस पर राज़ी नहीं हुए। यानी वो कह रहे थे कि सब कुछ आपने हुर्मुज़ जो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है इसके ऊपर भी हमारी जो बात थी उनसे मुकम्मल हो गई और हमने इत्तफाक भी कर लिया, लेकिन ईरान मान नहीं रहा था और अपने जो जोहरी जो प्रोग्राम है उसको रोल बैक करने के लिए तैयार नहीं था। लिहाजा हमने कह दिया कि ठीक है, अगर तुम इसको रोल बैक नहीं करोगे तो फिर तुमसे मज़ीद बातचीत जो है वो नहीं हो सकती। दोस्तों, दूसरी खबर मैं आपको ये भी दे दूँ कि बुहरान मज़ीद बढ़ेगा। ईरानी वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान के मुताबिक अपनाए हुर्मुज़ में बैरूनी ताकतों की तरफ से किसी भी किस्म की फ़ौजी मुदाखलत बुहरान को बढ़ा देगी और आलमी तवानाई की सलामती को गैर मुस्तहकम करेगी। तर्जुमान ने यह भी कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आपने हुर्मुज़ और बहरे ओमान में फ़ौजी मुदाखलत की किसी भी कोशिश में नाकाम रहेंगे। आपने इससे पहले भी एक कोशिश की, आपने अमेरिका को वहाँ पर लाकर खड़ा कर दिया जहाँ पर आपके पल्ले अब कुछ भी नहीं है, और अगर आप दोबारा से कोशिश करेंगे तो यकीनन इसका एक जवाब ईरान आपको देने की भरपूर सलाहियत जो है वो रखता है। दोस्तों, एक ना लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि ईरान बेताब है किसी डील के लिए। अगर आप जो ईरानी फॉरेन पॉलिसी और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के रुकन अलाउद्दीन, अगर आप इनके गुफ्तगू सुने और इससे पहले तर्जुमानों ने जो बातें की हैं, ये बहरी जो आबी गुज़रगाह है इसको रोकने और बहरी जहाज़ों को
اب वहाँ पे तैनात करने के हवाले से तो आपको पता चलेगा कि अमेरिका झूठ पर झूठ बोल रहा है। ये गुफ्तगू क्या है कि ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी करने वाले अमेरिकी बहरी जहाज़ों को डुबोकर समंदर की तह में हमेशा के लिए भेज देंगे। अलाउद्दीन ये कहते हैं कि एक बयान में कि ईरानी समंदरों की नाकाबंदी करने का अमेरिकी बयान एक प्रोपेगेंडा है, अमेरिका के पास नाकाबंदी करने की सलाहियत नहीं है। खबर अब ये आ रही है कि इन्होंने तकरीबन 18 के करीब जहाज़ जो हैं इस इलाके में तैनात कर दिए, लेकिन अमेरिका इतनी आसानी से इस नाकाबंदी को नहीं कर सकता। अगर कोई मुल्क ईरानी तेल लेकर जा रहा है और आप उसके ऊपर कब्जा करना चाहें तो फिर इसका मतलब ये होगा कि आपकी जंग सिर्फ ईरान के साथ नहीं है बल्कि उस मुल्क के साथ भी शुरू हो जाएगी, और इसमें चीन सबसे टॉप के ऊपर है। चीन का अमेरिका से मुतालबा ज़रा गौर करें कि चीनी वज़ीर ख़ारजा क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी बहुत कमज़ोर है। और दोस्तों ये पहला मौका नहीं है जब चाइना ने इनको वार्न न किया हो। देखें इनका पूरा जितना भी जो ट्रेड है सिर्फ तेल नहीं है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ से गुजरती हैं, अगर इसको रोक दिया गया तो फिर ये ईरान के ख़िलाफ़ सिर्फ जंग नहीं होगी बल्कि इसमें चाइना भी शामिल हो जाएगा, और चाइना फिर जो खुल्लम खुल्ला जो काम नहीं कर रहा, खामोशी से कर रहा है, वो फिर सबके सामने करेगा, इनको टेक्नोलॉजी देगा और अमेरिका के साथ जंग लड़ेगा। तो अमेरिका को ये सोचना पड़ेगा कि क्या वो इतनी बड़ी जंग की तैयारी कर सकता है, क्या इस ऐसी जंग के लिए तैयार है। आप ईरान से लड़ नहीं सके तो आप क्या चाइना से लड़ सकेंगे? तो ये शायद इतना आसान नहीं होगा। दोस्तों मैं आपको ये खबर ये भी दे दूँ कि मुज़ाकरात में बड़ी रुकावट कौन है? इसराइल। और ये एक स्टेटमेंट आई है जी अमेरिका के नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर के साबिक डायरेक्टर हैं जो कैंट, वो ही बताते हैं कि इसराइल को कंट्रोल ना किया गया तो आइंदा मुज़ाकरात नाकाम होंगे। और अब तक अगर आप ये वाला सेक्शन देखें ना जो इसराइल का है, जब भी मुज़ाकरात एक कदम आगे बढ़ते हैं ना तो दूसरी तरफ से नेतन्याहू या तो फिर हमले शुरू कर देता है। डोनाल्ड ट्रंप ने जंगबंदी का ऐलान किया, इसने लेबनान के ऊपर हमला कर दिया और वहाँ पर बहुत ज़्यादा शहादतें हुई। ऐसे वक्त में जब डोनाल्ड ट्रंप ने पहली दफ़ा 5 रोज़ा जंगबंदी का ऐलान किया, इन्होंने वहाँ के जो स्टील प्लांट्स थे उसको टारगेट किया, ब्रिजेस को टारगेट किया, तब भी नेतन्याहू ने इस अमल को ख़राब करने की कोशिश की। पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हुए तब भी जो नेतन्याहू के बयानात हैं वो बताते हैं कि किसी तरह भी इस मुज़ाकराती अमल के साथ नहीं है। अब मुज़ाकरात कैसे नाकाम होंगे? इसराइल को फैसला साजी तक रसाई देना मुज़ाकरात के लिए नुकसानदेह है। ईरान 2003 से न्यूक्लियर हथियार ना बनाने के अज़्म का इजहार कर चुका। एक फतवा मौजूद है जो शहीद आयतुल्लाह ख़ामनाई की तरफ से दिया गया था कि हम कभी भी एटम बम नहीं बनाएंगे, लेकिन ये जो यूरेनियम है और इसे सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को हम अपने लोगों की वेलफेयर के लिए इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अमेरिका ये बात मानता नहीं है। अमेरिका ये समझता है कि किसी पे वक्त ही एटम बम बना सकते हैं और ये इसराइल के ख़िलाफ़ जो इस्तेमाल करेंगे। देखें जो अमेरिका है ना वो एक तरह से एक ढाल बना हुआ है नेतन्याहू की। अगर अमेरिका रास्ते से हट जाए तो नेतन्याहू इतनी बड़ी जंग अकेले नहीं लड़ सकता। दोस्तों मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं कि ईरान का सर्विस फीस वसूल करने का मंसूबा, ईरान ने स्ट्रेटेजिक पॉलिसी और बहरी सफारतकारी के तहत एक नए मंसूबे पर काम शुरू कर दिया है, जिसके तहत अब नाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों से वसूल की जाने वाली रकम को ट्रांजिट टोल के बजाय सर्विस फीस करार दिया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक इस मंसूबे के तहत ईरान एक तरफा इक़दाम से हटकर मुतल्लिका ममालिक के साथ 2 तरफा मुआहदा करना चाहता है ताकि जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त को यकीनी बनाया जा सके और इसके बदले में इस नए निज़ाम को तस्लीम करते हुए फ़ीस अदा की जाए। और दोस्तों मैं आपको ना एक खबर ये भी दूँ, क्योंकि ये जब एक हिफाजत की बात की जाती है ना कि आप ये सर्विस फीस देंगे और आपके जहाज़ों को बाहिफाजत यहाँ से निकाला जाएगा। देखें अब बहुत सारे प्लेयर्स आपने हुर्मुज़ में आपको नज़र आ रहे हैं और हमने जंग के दौरान भी बहुत सारी प्रॉक्सीज को इन एक्शन देखा। मिसाल के तौर पर इराक के अंदर हमला होता है, वो ईरान ने नहीं किया था बल्कि इसकी इंक्वायरी लगा दी गई और ईरान ने कहा कि हम बिल्कुल तैयार हैं, हमने ये हमले नहीं किए और जिन्होंने हमले किए हैं उनका हम आपके साथ मिलकर इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं ताकि पता लगाया जा सके। और फिर तुर्की के अंदर भी हमला हुआ, बैलिस्टिक मिसाइल गिराए गए और वो ईरान ने नहीं किया था, प्रॉक्सीज मौजूद थी। फिर ये जो डियागो गार्सिया जो बहरे हिंद के अंदर एक जजीरा है वहाँ पर 2 मिसाइल, ये भी एक प्रॉक्सी वॉर। और फिर इसके साथ साथ आपको दुबई में, यूएई में, कतर में, सऊदी अरब के अंदर भी रिफाइनरी के ऊपर अटैक, ये ईरान ने नहीं किए थे। बहुत सारे ऐसे हमले, और जो वो हमला करते हैं वो बताते हैं, बल्कि हर हमले को उन्होंने अपने शहीद होने वाले कायदीन के नामों के साथ, शख्सियात के साथ जो है उनके नामों से उसको मंसूब किया। तो ईरान छुप कर वार करने वालों में से नहीं है, लिहाजा अगर कोई जहाज़ वहाँ से गुजरे और फायरिंग हो जाए या उसे टारगेट किया जाए तो उस वक्त तो ये तय ही नहीं किया जा सकता कि ये हमला कहाँ से हुआ, किसने किया। तो इस तनाज़ुर में ये सर्विस फ़ीस जो है अब रखी जाएगी, क्योंकि ये खित्ता अब आपको आने वाले कई सालों तक ये मामला ठीक नहीं होगा, बल्कि ये एक तरह से एक बड़े बहरान में कन्वर्ट हो जाएगा। ये आपने हुर्मुज़ एक मुस्तकिल एक महाज बनने जा रहा है। मैंने आपको ना 30-35 रोज़ पहले ये अपना तजिया आप दोस्तों के साथ शेयर किया था
کہ اب یہ ابن حرمز صرف ایران امریکہ کی جنگ نہیں رہی، بلکہ یہ پوری دنیا کی سروائیول کا معاملہ بن جائے گا، اور کوئی نہیں چاہے گا کہ آ کر یہاں پر جنگ کرے، ایران کے سامنے کھڑا ہو، بلکہ لوگ یہ چاہیں گے کہ کسی طرح سے معاملہ افہام و تفہیم کے ساتھ حل اور مذاکرات کی میز پر آ جائے۔ اب پیٹ ہیگسیت کی گفتگو سنیں، وہ دھمکی کیا لگا رہا ہے، جو ان کا وزیر جنگ ہے اور وہ شخص جس نے اس مذاکرات کو خراب کرنے میں جتنا نیتن یاہو نے خراب کیا اتنا ہی پیٹ ہیگسیت نے بھی کیا۔ ناکہ بندی کے دوران فائرنگ ہو سکتی ہے۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسیت نے ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی پر بیان دیتے ہوئے کہا کہ ناکہ بندی کے دوران ایرانیوں کی جانب سے فائرنگ متوقع ہے، مگر یہ اقدام دانشمندانہ ثابت نہیں ہوگا۔ پیٹ ہیگسیت نے کہا کہ ایران جنگی صلاحیتوں کو دوبارہ تیار نہیں کر سکتا، ایران کی فضائی حدود ہماری مکمل گرفت میں ہے۔ یہ سب جھوٹ بولتے ہیں، بکواس کرتے ہیں۔ اگر ان کی گرفت میں ہوتی تو آپ کے جہاز وہاں پر راکھ کا ڈھیر نہ بنتے اور دنیا نہ دیکھ رہی ہوتی کہ کس طرح آپ اپنے جہازوں کو چھوڑ کر وہاں سے بھاگے۔ اگر آپ کے پاس سب کنٹرول موجود ہوتے تو دفاع جو ایران کا آج ہے، آپ کے جہاز گر نہ رہے ہوتے اور ان کو ٹارگٹ نہ کیا جا رہا ہوتا، اور ایک طرح سے پیٹ ہیگسیت جو ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ دوستوں میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ خبر اس تناظر میں بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ امریکی ایئر کرافٹ اب خطے میں موو کر رہے ہیں اور اپنی جتنی بھی بحری ان کی سٹرنتھ ہے اسے ایران کے پانیوں میں اتارا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے ایک جہاز یہاں سے بھاگ گیا تھا جب ان کو بیلسٹک میزائل سے ٹارگٹ کیا گیا۔ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ امریکی ایئر کرافٹ کریئر روانہ ہوا ہے بحر روم اور بحیرہ احمر کے معمول کے راستے کی بجائے۔ بتایا جاتا ہے کہ یو ایس ایس جارج ایچ ڈبلیو بش افریقہ کے گرد طویل راستے سے خلیج فارس کی طرف روانہ ہو رہا ہے، اور جو یہ چکر جو لگایا کیوں جا رہا ہے اس کی ایک وجہ حوثیوں کے زیر کنٹرول علاقوں جیسے بحیرہ احمر اور باب المندب سے بچنے کے لیے لگایا جا رہا ہے۔ جوہری طاقت سے چلنے والا طیارہ بردار جہاز یہ تقریباً کوئی بتایا جاتا ہے کہ 5000 سے زائد فوجیوں پر مشتمل ہے۔ اس کے ہمراہ یو ایس ایس راس، یو ایس ایس ڈونلڈ کک اور یو ایس ایس میسن جیسے تباہ کن بحری جہاز بھی شامل ہیں۔ یہ ڈسٹرائر جن کو آپ کہتے ہیں، یہ بھی ان کی اسی بحری بیڑے کے اندر شامل ہیں جو ان کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اور یہ جہاز 1000 ٹن وزن رکھتا ہے، 2 جوہری ریئیکٹر سے چلتا ہے اور روزانہ درجنوں جنگی پروازیں کر سکتا ہے۔ اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ 31 مارچ 2026 کو یہ جہاز ورجینیا کے نیول اسٹیشن نارفک سے روانہ ہوا، اور امریکی بحریہ نے باضابطہ طور پر منزل کا اعلان نہیں کیا۔ البتہ رپورٹس کے مطابق جہاز 6 فلیٹ یو ایس کے علاقے یعنی مشرقی بحر روم کی طرف جا رہا ہے۔ اور افریقہ کے راستے کیوں؟ آخرکار یہ انتہائی اہم سوال ہے۔ اس کے ساتھ یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 28 فروری 2026 کو ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کے جواب میں حوثیوں نے بحیرہ احمر میں دوبارہ حملوں کی دھمکی دی تھی، اور ان حملوں کے بعد یو ایس ایس جرالڈ فورڈ سوئس نہر عبور کر کے بحیرہ احمر میں آ چکا ہے، جہاں بتایا جاتا ہے حوثیوں کی جانب سے حملے کا خطرہ موجود ہے۔ رپورٹس کے مطابق یو ایس ایس بش کو مشرقی بحر روم یا بحیرہ احمر میں حوثیوں کے ممکنہ حملوں کے خلاف پوزیشن لینے کا کام سونپا جا سکتا ہے۔ اور دوستو، افریقہ کے راستے کی اہمیت کیا ہے، اس پر بھی کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ کیپ آف گڈ ہوپ کا راستہ تقریباً بنتا ہے 3500 ناٹیکل میل سے زیادہ، یہ تقریباً کوئی لمبا ہے، اور 10 سے 14 دن اضافی وقت لیتا ہے، لیکن سیکیورٹی کے اعتبار سے یہ محفوظ ترین متبادل راستہ ہے۔ 2023 کے آخر سے 2024 تک حوثی حملوں کی وجہ سے 2000 سے زائد تجارتی جہازوں نے بحیرہ احمر کا راستہ چھوڑ کر افریقہ کا چکر لگانا شروع کیا تھا، اور 2025 کے آخر تک جب حملے کم ہوئے تو 70% سے زائد جہاز سوئس کے راستے واپس آ گئے تھے۔ لیکن 2026 کی ایران جنگ نے صورتحال کو دوبارہ بدل دیا ہے۔ تو جو صورتحال باب المندب کے اندر ہے اور ان حملوں کی شکل میں ہمیں نظر آتی ہے، وہی آپ نے ہرمز میں بھی ایک پرماننٹ کانفلکٹ جو ہے وہ اب سر اٹھا رہا ہے۔ اور آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دیں کہ ایران کی تیل برآمدات جو ریکارڈ سطح پر پہنچ چکی ہیں، امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ جنگ کے باوجود تیل کی برآمدات کے لحاظ سے مارچ ایران کے لیے ایک بڑا مہینہ ثابت ہوا، اور بتایا جاتا ہے کہ شپنگ تجزیہ کار ادارے کیپلر کے مطابق ایران نے گزشتہ ماہ 5 کروڑ 79 لاکھ بیرل تیل برآمد کیا، اور یہ برآمدات ایسے وقت میں ہوئی جب خطے میں جہاز رانی کا ایک اہم راستہ آپ نے ہرمز ایران نے بند کر رکھا ہے، اور اس ایسے وقت میں یہ برآمدات جو ہیں ایک ریکارڈ سطح پر پہنچی ہے۔ آپ کو یہ بھی خبر دیتے ہیں کہ امریکی فوج کے پاس اب میزائل ختم ہونا شروع ہو گئے، اور خبر یہ آ رہی ہے کہ امریکی فوج کے ایک یونٹ گزشتہ ماہ ایران کے ساتھ جنگ کے دوران اپنے پریسیجن سٹرائک میزائلز جنہیں PRSM کہا جاتا ہے، اس کا ایک پورا ذخیرہ اس سے یہ محروم ہو گئے، اور یہ میزائل جو اس وقت ابھی آزمائشی مرحلے میں تھا، پہلی بار جنگ میں استعمال کیا گیا اور تیزی سے ختم ہو گیا، تو ان کے جو ذخیرے ہیں وہ بھی کم پڑ رہے ہیں، سکڑ رہے ہیں، ان کے آپشنز آہستہ آہستہ کم ہوتے جا رہے ہیں۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ یہ جو بار بار جنگ پوز کرتا ہے نا،
اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دوبارہ سے اپنے فوجیوں کو ایک سپیس دی جائے، ان کو تیار کیا جائے، اپنے بحری بیڑوں کو دوبارہ سے میدان میں لانے کے لیے تیار کرتے ہیں، اور پھر اپنے پولیٹیکل آپشنز، اپنی عوام کو اعتماد میں لینا، اپنے اتحادیوں کو اعتماد میں لینا، اور اپنی جو سیاست ہے اسے کس طرح سے زندہ رکھنا ہے، اس پہ یہ کام کیا جا رہا ہے۔ آج ویسے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو کام کیا نا، اپنی تصویر کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا بنا کر پیش کرنا، دیکھیں اس کے بعد تو کوئی چیز رہ نہیں جاتی۔ اب شہباز شریف کو کوئی پوچھے کہ کیا تم واقعی ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل انعام کے لیے نامزد کرو؟ دیکھیں ہم نے اپنے مذہب کو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا یہ جو تعلق ہے قلبے کا، ہم اس تعلق کو سمجھ ہی نہیں پائے۔ یہ جو یہود و نصارہ کے ساتھ دوستیاں ہیں، یہ کبھی بھی آپ کو آپ کی منزل کی طرف لے کے نہیں جائیں گی۔ دیکھیں یہ جو ڈیموکریسی، میں نے پچھلے کچھ عرصے میں آپ تمام دوستوں کے ساتھ، اس سے پہلے میں اس طرح سے آپ دوستوں سے کبھی مخاطب نہیں ہوا، ہاں یہ ضرور میں نے کہا کہ ڈیموکریسی پاکستان کے اندر حقیقی جمہوریت کبھی آ ہی نہیں سکتی۔ اور میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ 25 کروڑ عوام، 12 کروڑ رجسٹرڈ ووٹر، اور اس میں سے بھی 6 کروڑ ڈالتے ہیں، اور اس میں سے بھی 30-35% جو ہے وہ دھاندلی کی نظر ہو جاتا ہے، اور لوگوں نے ووٹ نہیں ڈالا ہوتا، اور صرف 3 سے 4 کروڑ عوام فیصلہ کرتی ہے پاکستان کی تقدیر کا، اور اس میں سے بھی جو 1.5-2 کروڑ ووٹ جماعت دیتی ہے وہ بیٹھ جاتی ہے اقتدار کے اندر، اور 25 کروڑ عوام کا فیصلہ کرنے والے حقیقی جمہوریت نہیں ہو سکتی۔ لیکن دوستو پچھلے تقریباً کوئی 2-3 ماہ میں جب ہم نے ایران کی ڈیولپمنٹ دیکھی تو ایک چیز سامنے آئی کہ یہ ویسٹرن ڈیموکریسی ایک دھوکہ ہے۔ آپ کس طرح سے ایک ایسا شخص جو اپنے آپ کو حضرت عیسیٰ کے ساتھ کھڑا کر رہا ہے اور ویسا بنا کر پیش کر رہا ہے، آپ نے دنیا میں کتنے عیسائیوں کا دل دکھایا، آپ نے کتنے مسلمانوں کا دل دکھایا، اور آخرکار آپ کو وہ جو پوسٹ ہے اسے ڈیلیٹ کرنا پڑ گیا۔ تو کیا آپ ایسے لوگوں کے ساتھ کاروبار کریں گے؟ کیا آپ ان کے ساتھ اس طرح کے تعلقات رکھیں گے اور آپ یہ کہیں کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے؟ یہ پاکستان ترقی نہیں کر رہا، کہ تمہیں ایک شیلٹر ملا، اور وہ شیلٹر جو تم سے پہلے والے جتنے بھی جنرل باجوہ، اس کی ایک پرائم ایگزامپل ہے، پرائم ایگزامپل۔ وہ امریکہ سے کیا حاصل کرنے گیا تھا آخری وقت میں؟ ان کی سپورٹ جو اسے نہیں ملی۔ ڈیموکریٹس کا بھاگ جو یہاں سے جاؤ، جا کر اعلان کرو، اور پھر وہاں سے اعلان کرنا پڑا ایک کھانے پر کہ میں اپنا وقت پورا ہونے کے بعد اس کرسی کو چھوڑ دوں گا اور مجھے کسی قسم کی کوئی خواہش نہیں ہے۔ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ جو آج کچھ کر رہا ہے، ماضی میں جو بائیڈن نے بھی یہی سب کچھ کیا، حالات بدل گئے، وقت بدل گیا، لیکن کون سچا ہے کون جھوٹا ہے، وقت اس کا فیصلہ کر رہا ہے۔ دوستوں میں آپ کو آخر میں خبر یہ بھی دے دوں کہ حزب اللہ کا لبنان سے مطالبہ، واشنگٹن نے لبنان اور اسرائیل کے سفیروں کی ملاقات آج منگل کو ہونی ہے، اور حزب اللہ کے سربراہ نے یہ بھی کہا کہ حزب اللہ لبنان پر اسرائیلی حملوں کی مزاحمت جاری رکھے گی، جبکہ لبنان کے وزیر خارجہ نے کہا کہ بیروت اس براہ راست ملاقات کو جنگ بندی پر زور دینے کے لیے استعمال کرے گا، اور یقیناً حزب اللہ لبنان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اسرائیل جس طرح سے حملے کر رہا ہے، ایک ایسا محاذ جو اس لیے کھولا گیا کیونکہ ایران کے ساتھ جنگ بن گئی۔ آپ نے پچھلے میرا خیال ہے کہ 4-5 دنوں میں اسرائیل کی طرف سے ایران پر حملہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا کیونکہ جنگ بندی ہے، تو انہوں نے اپنی تمام تر توجہ اپنے انفراسٹرکچر، اپنے جو آرسنلز ہیں ان کو وہ ریوزٹ کر رہے ہیں، اپنے آپشنز کو ایکسپلور کیا جا رہا ہے، اور اس تناظر میں انہیں ایک وقت چاہیے تھا جو انہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی شکل میں ملا ہے۔ یہ ہماری آج کی نشست تھی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، ڈیولپمنٹس کافی ساری ہو رہی ہیں، تو میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا مزید اپڈیٹس کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔